السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اس سے پہلے ہم یہ پڑھے تھے عربی پڑھنے کی مشق، یہ ہم پچھلی ویڈیو میں پڑھ چکے تھے۔ ہمیں پڑھنا ہے نئی سواریاں، تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پرانے زمانے میں سواری اور بوجھ ڈھونے کا کام زیادہ تر پرانے زمانے میں سواری اور بوجھ ڈھونے کا کام زیادہ تر جانوروں سے لیا جاتا تھا۔ لوگ گھوڑے اور اونٹ پر سوار ہو کر دوسرے شہروں کا سفر کرتے تھے۔ لوگ گھوڑے اور اونٹ پر سوار ہو کر دوسرے شہروں کا سفر کرتے تھے۔ کھچر، اونٹ اور گدھے پر سامان لاد کر ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچاتے تھے۔ کھچر، اونٹ اور گدھے پر سامان لاد کر ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچاتے تھے۔ جب کبھی دور دراز مقام پر جانا ہوتا تو راہ میں کئی مہینے گزر جاتے تھے۔ سنسان بیابان میں چور اور ڈاکو کا بڑا خطرہ رہتا تھا۔ سنسان بیابان میں چور اور ڈاکو کا بڑا خطرہ رہتا تھا، کیونکہ یہ لوگ مسافروں کا سامان، روپیہ پیسہ لوٹ لیا کرتے تھے۔ جہاں میلوں جنگل ہی جنگل ہوتا وہاں پانی نہ ملنے کے سبب مسافر ہلاک ہو جاتے تھے۔ جو لوگ لگاتار پیدل چلتے ان کے پاؤں میں چھالے پڑ جاتے تھے۔ غرض اس زمانے میں سفر کرنے والے بڑی بڑی مصیبتوں کا سامنا کرتے تھے، لیکن اس زمانے کے لوگوں پر اللہ تعالی نے کرم فرمایا کہ انسان کو نئی نئی سواریاں بنانے کی سمجھ دی۔ چنانچہ رب العالمین کی دی ہوئی عقل سے لوگوں نے طرح طرح کی سواریاں تیار کر ڈالیں۔ پانی پر تیرنے والی سواری اسٹیمر ہے۔ زمین پر چلنے والی سواری کار، موٹر، بس، ٹرک اور ریل گاڑی وغیرہ ہے۔ اور فضا میں اڑنے والی سواری ہوائی جہاز ہے۔ یہاں آپ تصویروں میں دیکھ سکتے ہیں، یہ اسٹیمر ہے، یہ لکھا ہوا اسٹیمر، اور یہاں پر دیکھیں
यहाँ पर लिखा है हवाई जहाज़, ये लिखा है मोटर कार, ये लिखा है बस, और यहाँ पर लिखा हुआ है ट्रक। यहाँ पर तस्वीर भी बना हुआ है। आज इन सवारियों की बदौलत हज़ारों मील का सफ़र बहुत आसान हो गया है। आज इन सवारियों की बदौलत हज़ारों मील का सफ़र बहुत आसान हो गया है। बच्चों, असल एहसान अल्लाह ताला का है। बच्चों, असल एहसान अल्लाह ताला का है, जिसने इंसान को अक्ल दी, जिसने इंसान को अक्ल दी, दिमाग दिया और नई नई सवारियाँ बनाने की तरकीब सुझाई। दिमाग दिया और नई नई सवारियाँ बनाने की तरकीब सुझाई। हम लोगों को चाहिए कि हमेशा अल्लाह ताला का एहसान माने। हम लोगों को चाहिए कि हमेशा अल्लाह ताला का एहसान माने, कभी उसकी नाशुक्री ना करें, कभी उसकी नाशुक्री ना करें। तो ये सबक हमारा अब मुकम्मल हुआ और यहाँ पर 3 सवालात दिए गए हैं, जिसे आप उसको भी समझ लें। पुराने ज़माने के लोग कौन सी सवारी पर सफ़र करते थे? तो जैसे आपने पीछे पढ़ा खच्चर, घोड़े वगैरह पर, तो इसका जवाब ये है। ज़रूर नहीं कि आप किताब ही से दें, आप अपने दिमाग से भी दे सकते हैं। जैसे खच्चर, घोड़ा, गधा, इसी पर लोग सफ़र करते थे पहले के ज़माने में। इस ज़माने में सफ़र क्यों आसान हुआ? इस ज़माने में सफ़र इसलिए आसान हुआ क्योंकि नई नई सवारियाँ पैदा हो गई, ट्रेन, बस, ट्रक वगैरह, रेलगाड़ी, हवाई जहाज़, इसलिए आसान हो गया। लंबे जंगल में सफ़र करने वाले लोग क्यों हलाक होते थे? ये भी हमने पीछे पढ़ा कि पानी वगैरह ना मिलने की वजह से और जानवर वगैरह जंगलों में होते थे, इसकी वजह से लोग हलाक हो जाया करते थे। तो इसका जवाब ये है। तो ये सबक हमारा मुकम्मल हुआ। इसके बाद हम इसको पढ़ेंगे चालाक बादशाह। जब तक आप लोग इसको अच्छे से याद कीजिए, पढ़िए। कोई बात समझ में ना आए तो हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।